यहां से दूसरा पार्ट शुरू होता है जहां इसने शियों की किताब, यानी शियों का आलिम, किताब इसमें मेरे में छनकने का नहीं, इस बेचारे को बाइबल का नहीं पता, इसको शिया की किताबों का क्या पता होगा। इसने एक शिया आलिम दीन की किताब का हवाला देकर और शिया की रिवायतों और शिया के एक आलिम दीन से कहा जी, जो कहते हैं जी कुरान में नुक्स है और कुरान बदल गया है। तो पहले तो इसने एक जो तफर्रुदात के और जो गलत किस्म के लोग हैं उनका हवाला देकर इसने पूरे शिया अकीदे को जाहिर करने की कोशिश की कि सारे शिया ये मानते हैं कि कुरान में कमी है, कुरान बदला हुआ है, ये कुरान वो है ही नहीं है। यानी कोई दो चार बंदों का अकीदा और जिनको खुद शिया उलमा रद्द करते हैं। पहले आप शिया उलमा को सुने कि शिया उलमा खुद क्या कहते हैं इसके बारे में। एक बहुत मारूफ स्कॉलर हैं शहनशाह नकवी साहब, आप उनको जरा सुने। तो पहले ही सफे पे अल्लाह ने मुकद्दमे में लिख दिया ला रहे बफी, इसमें तो कोई शक नहीं है। कोई ये सोच कर नहीं पढ़ो कि इसके अंदर कोई ऐब निकाल लूंगा मैं, कोई ऐब नहीं निकलेगा। अगर तुमने कुरान में कोई तनाकुज निकाला, कोई ऐब निकाला तो तुम्हारे दिमाग का तनाकुज होगा, कुरान का नहीं है। कुरान में कोई एक हर्फ ना ज्यादा है ना कम है, जो अल्लाह के हबीब को अल्लाह ने दिया वही हमारे पास। हमारा कोई 40 पारों का कुरान नहीं है। किसी भी शिया का दरवाजा बगैर बताए बजाइए, बेटा अपने घर से कुरान उठा के ला, वो वही लाएगा जो आपके घर में रखा है। एक और आलिम दीन को सुन लेते हैं, अल्लामा जवाद नकवी साहब, शियों के बहुत बड़े आलिम दीन, सुने जरा। कि जो कुछ आप किसी से भी सुने, दस्तार वाले से सुने या टोपी वाले से सुने या वस्कट वाले से सुने, पतलून वाले से सुने, किसी से भी सुने, शिया के मुताल्लिक कि शिया तारीफ के कायल हैं, शिया जवान, शिया उलमा, शिया अवाम बिलकौल मुतलक उसका इनकार करें, ये जाहिल आदमी है, ये झूठा आदमी है, ये नादान आदमी है जो शियों की तरफ ये निस्बत देता है। शिया का कुरान वही है जो आज तमाम मुस्लिमीन के पास मौजूद है, वही शिया का भी कुरान मौजूद है। तीसरे फदक टीवी के एक अरबी स्कॉलर हैं, उनको भी सुने वो क्या कहते हैं। قلنا بأن هذا القرآن الذي بين أيدينا نلتزم بأنه صحيح، هو القرآن الذي من السماء نزل، هو هذا الذي بين الدفتين، لم يزد فيه ولم ينقص فيه ولم يحرف إلا بقدر القراءات۔ वो कहते हैं कुरान हमारे पास जो मौजूद है वो बिल्कुल वैसे ही है, दो गत्तों के दरमियान, जैसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में था। लम यजिद फीही वला यनकस, ना उससे कुछ कमी हुई है ना उसमें कोई ज्यादती हुई है, इल्ला बिकदरिल क़िराआत, जिसको मैं बयान कर चुका हूं। अब शिया भी ये कह रहे हैं कि वो आयतें जो मनसूखत तिलावत हैं, इल्ला बिकदरिल क़िराआत। अच्छा, इस कमबख्त ने जिस आलम दीन से वो रिवायत पेश करवाई उसूल काफी की, वो उसका पोस्टमार्टम तो मैं करता हूं कि उस रिवायत के बारे में उलमा ने क्या कहा है। उसी वीडियो के अंदर जो वीडियो पेश कर रहा है वो आलम दीन खुद बता रहा है कि अल्लामा बहबूदी, शियों के बहुत बड़े फन रिजाल के माहिर, उन्होंने उसूल काफी की इस हदीस को ज़ईफ कहा है, जिस हदीस के ऊपर ये इस्तेदलाल कर रहा है। मैं हदीस आपको दिखाता हूं, जरा सुने उसी वीडियो के। طبعا العلامة البهبودي يضعف الرواية في صحيح الكافي، अल्लामा बहबूदी यज़अफ़ हाज़ा रिवाया, इस रिवायत को ज़ईफ कहा है। और उसके बाद मिरातुल उकूल का एक हवाला ले आया है कि मिरातुल उकूल में अल्लामा साहब ने लिखा है कि जनाब ये रिवायत ठीक है कि जनाब 17,000 है। मैं पूरी हदीस आपको दिखाता हूँ। मजे की बात यह है कि मिरातुल उकूल का भी तबरसी का पूरा हवाला नहीं पढ़ा, अभी पूरा हवाला मैं आपको दिखाता हूं कि अल्लामा तबरसी ने कहा क्या था। मगर इससे पहले डॉक्टर इसरार अहमद साहब को सुन लें कि इसरार अहमद साहब क्या कहते हैं कि क्यों ये चीजें फैली हैं गलत फहमी की वजह से। अहले तशय्यो के बारे में भी बहुत उनके जो बड़े ऊंचे जो भी उलमा है वो कहते हैं कि नहीं, यही रस्मुल खत है, यही सही है कुरान, ना इसमें कोई कमी है ना बेशी। लेकिन क्या जैसे हमारे यहाँ होते हैं बरेलवी, एक तो आलिम दीन होगा बरेलवी, ऊंची सतह का आलिम दीन, एक होता है आम वाइस नात खां, वो जो कलाबे मिलाता है इधर से उधर के। इसी तरीके से अहले तशय्यो के हम जो जाकिरीन हैं वो तो अपने जो ज़मीन व आसमान के कलाबे मिलाते हैं, उसमें उन्होंने कुरान मजीद के बारे में भी शकूक पैदा कर दिए, ये कुरान वो है ही नहीं। तो ये सारी बातें उनके जाकिरीन करते हैं जो उनके बड़े उलमा हैं। और ख़ास तौर पर अब मैं चूँकि ईरान भी होकर आया था तो ईरान में मैंने देखा वो खुल कर कहते हैं, डट कर कहते हैं कि बिल्कुल यही कुरान है, हम इसी के कायल हैं, किसी और कुरान के वजूद के हम कायल नहीं हैं। यही कुरान है जिस पर हमारा ईमान है, इसमें न कोई कमी है न बेशी। यहाँ से उलमाए शिया के आपने अक़वाल सुन लिए, अरबी में भी और दो उर्दू में, और आपने सुन लिया कि क्यों, और जिस रवायत पर यह बात कर रहा था शियों की, उसको खुद अल्लामा बहबूदी ने ज़ईफ कह दिया। मगर उसको खोल के जरा मैं बयान करता हूं, मिरातुल उकूल का हवाला भी इसमें आ जाएगा। उसूल काफी का यह हवाला है, इसको जरा ले लीजिए। उसूल काफी का तर्जुमा किया है जफर शमीम पब्लिकेशन ट्रस्ट ने, और 5वीं जिल्द है उसूल काफी की, जिल्द 5। इसमें यह रवायत आई है और रवायत नंबर है 28 सफ़ा 312 के ऊपर।
روایت کیا کہتی ہے؟ علی بن حکم، حشام بن سالم، ابی عبداللہ. ابھی ان کے راویوں کے اوپر میں بات نہیں کروں گا کیونکہ وہ شیعہ علماء خود کریں گے، آپ کے سامنے آ جائے گا. روایت کرتے ہیں ابی عبداللہ سے. کیا کہتے ہیں؟ یعنی کس سے؟ ابی عبداللہ سے. یہ امام ہیں ان کے، امام جعفر. اچھا، ان القرآن الذی جاء به جبرائیل علیہ السلام الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم 17,000 آیہ. کہتے ہیں قرآن جو جبرائیل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لے کر آئے تھے اس میں 17,000 آیتیں تھیں. اب جو ویڈیو اس نے پیش کی اس میں کہتے ہیں 17,000. اس وقت کتنی ہیں؟ 6,200 کچھ. تو باقی کتنی رہ گئیں؟ 11 کے قریب. 11,000 کے قریب آیتیں جو ہیں جناب غائب ہیں. تو یہ کہتا ہے دیکھو جی قرآن تو انکمپلیٹ ہے شیعہ کے مطابق. اب اس پر توضیح خود شیعہ عالم، میں نہیں، شیعہ عالم کہتا ہے اس حدیث میں آیات کی تعداد 17,000 بیان کی گئی ہے، لیکن موجود قرآن میں آیت کی تعداد 6,666. یہ بھی غلط ہے، 6,666 مشہور کر دیا گیا. اب آگے ہائی لائٹ میں نے کیا ہے. اور طبرسی علیہ الرحمہ، امام طبرسی بہت بڑے امام ہے شیعوں کے، یہ 5ویں صدی کے امام ہے، بہت بڑے. مجمع البیان ان کی تفسیر ہے قرآن میں، اس کا حوالہ بھی دکھاؤں گا میں. لکھا ہے کہ رسول خدا نے فرمایا کہ قرآن میں آیات کی تعداد 6,263، میں کہہ رہا تھا 6,263 ہے. اب علامہ طبرسی خود اس کی توضیح میں لکھ رہے ہیں مجمع البیان کے اندر، رسول خدا نے فرمایا ہے، ادھر امام فرما رہے ہیں اور ادھر رسول فرما رہے ہیں. اختلاف آیات کی حد معین کرنے کی بنا پر غالباً پیدا ہوا ہے. یہ جو اختلاف پیدا ہوا ہے نا، اختلاف آیات کے بارے میں کہ 17,000 ہیں یا 6,000 ہے کچھ ہیں، یہ حد معین کرنے. کیوں میں نے کہا تھا کہ وہ شیعہ عالم دین، اس کی آڈیو میں پھر سنانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کو عربی والی یاد آ جائے کہ وہ کیا کہتا ہے. الا بقدر القراءات، الا بقدر القراءات، یعنی اس کی حد متعین کرنے. میکسیمم کتنی آیات آئی تھیں؟ وہ پاویں 1,00,000 آئی ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر قرآن کو جمع کیا ہے، اس کی اتنی آیتیں تھیں. یہ شیعہ عالم دین کہہ رہا ہے نیچے. آگے دیکھیں، علامہ مجلسی نے آدم سیکر میرات العقول کہہ رہا تھا نا کہ علامہ مجلسی نے کہا ہے میرات العقول کے اندر کے حدیث ٹھیک ہے، وہی فرماتے ہیں میرات العقول کے اندر. کہتے ہیں تحریر فرمایا ہے اس کا امکان ہے کہ 17,000 میں احادیث کو بھی شامل کر لیا گیا ہو. بہت اچھے، بہت اچھے، یہ شیعہ عالم دین کہہ رہے ہیں. اچھا، امام شرازی کا رد دیکھ لیں. شیعہ آن لائن لائبریری میں اصول کافی کی اس حدیث کے اوپر امام مازندانی جو شیعہ کے بہت بڑے امام ہیں، انہوں نے اصول کافی کی شرح کی ہے. اس شرح الشرح ہے، یعنی شرح کی شرح لکھی ہے امام شرازی نے. وہ نیچے والا ہائی لائٹ میں نے کیا ہوا ہے. آن لائن کسی کو لنک چاہیے ہوگا، لنک بھی دے دوں گا، یہ ان کی ویب سائٹ سے میں نے لیا ہے. یہ جو نیچے والا ہائی لائٹ ہے اس کا خلاصہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں. وہ کہتے ہیں کہ کتنے افسوس کی بات ہے کہ ایک راوی حشام بن سالم بیچ میں ہے، اس نے ایک بندے سے جس کے پاس کتاب تھی سلیم، اس کتاب سے یہ روایت لے لی اور اس روایت پر لوگوں نے اطمینان کرنا شروع کر دیا کہ چونکہ اصول کافی کے اندر آ گیا ہے، اور اصول کافی کو شیعہ کے ہاں امام بخاری کا، وہ میں ثابت کروں گا کہ اصول کافی کو علماء شیعہ بھی کہتے ہیں کہ اس کے اندر ضعیف روایتیں ہیں. ابھی میں ثابت کروں گا کہ شیعہ کہتے ہیں کہ اصول کافی کے اندر ضعیف روایتیں بھی ہیں، اور ان کی تعداد دیکھیے گا آپ کتنی بڑی ہیں. ہاں جی، نیچے لکھا ہے جو نیچے والا پیراگراف ہے، وہ کہتے ہیں کتنے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کئی لوگ اس چیز پر اطمینان کر لیتے ہیں کہ قرآن کی اتنی ہے. اور بھلا بتاؤ، قرآن کی حفاظت جس کا ذمہ اللہ نے لیا ہو اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر جمع کرایا ہو، اس کے اندر کیسے کمی اور زیادتی ہو سکتی ہے؟ یہ شیعہ آن لائن لائبریری کا حوالہ میں نے دیا ہے. امام شرازی نے، بہت بڑے امام ہیں، اصول کافی کی شرح کے اندر اس پر تنقید کی ہے. اب آتے ہیں کہ کیا اصول کافی ساری کی ساری ٹھیک ہے؟ کیا شیعہ علماء محققین یہ مانتے ہیں؟ ہاشم معروف الحسینی سید صاحب ہے، انہوں نے لکھی، بیروت کے لبنان کا یہ چھپا ہوا ہے، دار التعارف للمطبوعات مکتبہ ہے، دراسات فی الحدیث والمحدثین. شیعہ کی حدیثوں اور محدثین کے بارے میں کچھ سبجیکٹس اور ٹاپکس ہیں، کچھ آرٹیکلز ہیں، انہوں نے اس کو جمع کیا ہے. اب ایک آرٹیکل پر ہم چلے جاتے ہیں جو کہ صفحہ نمبر 134 کے اوپر ہے. وہ کہتے ہیں کافی کے بارے میں جو لوگ کہتے ہیں جی سارے کٹھے، وہ کہتے ہیں فَإِنَّ جَمَاعَةً، میں نے ہائی لائٹ کیا، پوری عبارت پڑھنی ہو پڑھ لینا. فَإِنَّ جَمَاعَةً مِّنْهُمْ، کہتے ہیں بہت بہت بڑی جماعت ہے جن میں سے امام مفید، بہت بڑا نام ہے شیعوں کا، ابن ادریس، ابن زہرا، والصدوق، امام صدوق. یہ اس کتاب کا مسلمان یحضر الفقی جو کتب اربع اصولی کتابوں میں سے ہے شیعہ کے مسلک کی حدیثوں کی. والصدوق لم یثقو بکل مرویاتہ ووصفوا بعضها بالضعف. یہ سارے بڑے بڑے امام
उसूल काफी की सारी हदीसों की तौसीक नहीं करते कि ये ठीक है, व वसफू, बल्कि वो कहते हैं बाज़हा बिज़्ज़ुफ़ कि बाज इसकी ज़ईफ हैं। अब आगे नीचे वाले हाईलाइटेड है, वमिन ज़ालिका तबयीन इन्नल मुतकद्दिमीना लम यजमऊ अलल इअ्तिमाद अला जमीअ मरवियातिही जुमलतन व तफसीला, कि शिया के जो मुहद्दिसीन हैं पहले वाले मुतकद्दिमीन, वो भी इस बात पर उनका इजमा नहीं था एतमाद का कि उसूल काफी की सारी हदीसें ठीक है, जुमलतन व तफसीलन, ना कंप्लीट उसूल काफी ठीक है, ना उसके अंदर जो डिटेल आई है वो ठीक है, सारी की सारी। अब आगे वाली नीचे वाली दो हाइलाइटेड लाइनें देख ले, ला तानी अन्ना कुल्ला मा फीही हुज्जतन शरइयतन, इस एतबार से कि वो नहीं समझते थे, ना तुम समझो, तुम भी ना समझो कि उसमें जो कुछ आया है उसूल काफी के अंदर वो शरई हुज्जत है। यजूजुल इअ्तिमादु अलैहि फिल फुरू वल उसूल कमा यद्दा अक्सर अखबारीन, वो कहते हैं हो सकता है उसमें फुरू और उसूल में कुछ ठीक हो, जिस तरह बाज लोग कहते भी हैं मुहद्दिस, मगर सारी ठीक नहीं। अब उन्होंने यहां पर बस नहीं की, सैयद हाशिम साहब ने अल हुसैनी अपनी किताब दरासात फिल हदीस वल मुहद्दिसीन सफ़ा 136 पर और 135 पर वो लेकर आए हैं अस-सही मिनहा, उन्होंने बयान किया सही कितनी है, हसन कितनी है, तौसीक कितनी है, कवी कितनी है, और आखिर में मैंने हाईलाइट किया वज़ईफ, उसूल काफी के अंदर जो ज़ईफ है 9,000 9,000 व 400 व 85 85 हदीसें, 9,485 हदीसें ज़ईफ हैं उसूल काफी के अंदर। अच्छा, अब हम चलते हैं कि क्या बड़े, ये तो हो गया उसूल काफी का उसूल। अब मैं आपके सामने लेके आता हूं कि शिया के चोटी के उलमा, बड़े बड़े उलमा कुरान के नक्स या उसके ज्यादा होने का अकीदा रखते थे या नहीं रखते थे। हम चोटी के उलमा टट्टू पट्टू से नहीं पूछेंगे, ऐसे आदम सीकर से कि जिनको जनाब छनकने का भी नहीं पता। अल्लामा तबरसी, एक बड़ा नाम, मजमुल बयान, जैसे मैंने पीछे शरह में पढ़ा था, उसका ओरिजिनल हवाला आपके सामने, पहली जिल्द है ये मजमुल बयान फी तफसीरुल कुरान, शियों की तफसीर। अल्लामा तबरसी 5वीं सदी के इमाम हैं। ये कहते हैं ना जी, ये जी 100 साल पहले के हवाले देते हैं, 200 साल पहले के, और चाचा चाचा होश कर, आदम सीकर बात करते हैं, अंब नहीं पता। ये पकड़ें इमाम तबरसी का हवाला मजमुल बयान फी तफसीरुल कुरान। आज इसके मुकदमे के अंदर उन्होंने लिखा है सफ़ा 14 के अंदर, वो कहते हैं ये बात समझो, वमिन ज़ालिक, और इसमें समझने की बात यह, अल कलाम फी ज़ियादतिल कुरान व नुक्सानी ही। अब मैं उस पर बात करने लगा हूं कि बाज लोग ये कहते हैं कुरान ज्यादा है या कम है, क्या है, फ़इन्नहु ला यलीकु बित्तफ़सीर, ये तफसीर का लायक ही नहीं है बात। फ़अम्मा ज़्यादा, खोल के बयान करें, फ़अम्मा ज़्यादा, जो कहते हैं ज्यादा है कुरान के अंदर, ज्यादा थी जिस तरह 17,000 का कहते हैं, फ़मजमउन अला बुतलानिही, इसके ऊपर उम्मत का इजमा है कि ये बात झूठी है। वअम्मा नुकसान मिनहु, और ये कहना कि सूरतें कम हो गई हैं, फ़क़द रवा जमाअतुम मिन अस्हाबिना व कौम मिन हश्वियतिल आमा अन्न फिल कुरानी तग़यीरन औ नुक़सानन, बाज सहाबा, बाज हमारे लोग रावी ये बयान करते हैं कि जनाब इसमें से कमी हो गई है, तग़यीर हो गया, नुकसान हो गया। वस्सही, सुने जरा, वस्सही मिन मज़हबी अस्हाबिना खिलाफा, हमारा अकीदा और हमारे लोगों का अकीदा ये है कि ये बिल्कुल झूठ है, गलत है, इसके बिल्कुल खिलाफ है। और आगे वो उलमा के हवाले देते हैं, आखिरी लाइन देखें जरा, फ़कैफ़ यजूज़ु अन यकून मुग़य्यरन औ मनक़ूसन, इमाम तबरसी कहते हैं ये कैसे जायज हो गया कि कुरान बदल गया है या कम हो गया है, माल इनायत सादिक़ती व ज़ब्त शदीद, सच्चे लोगों की मेहनत और इतनी कड़ी हिफाजत के बाद ये कैसे हो सकता है। दूसरा राद ले लें इमाम तबरसी का ही, आगे जाकर वो लिखते हैं सफ़ा 15, 14 का वाला और 15 का ले लें, अगले सफ़े के ऊपर लिखते हैं, वो कहते हैं व मालूम, अब मैं इसको स्किप करूंगा, जिसने पूरा पढ़ना पड़े क्योंकि मेरे पास टाइम कम है। अन्नल कुरान काना अला अहद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजमूअन मुअल्लफन अला मा हुवा अलैहि अल-आन, कहते हैं कुरान अल्लाह के रसूल के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के अंदर जमा भी हो गया था, लिख भी लिया गया था जैसे वो आज है। अगली हाईलाइट, नकलू अखबारन ज़ईफतन ज़न्नु सिहतहा, झूठी रवायतें बयान करते रहे और ये सोचते रहे कि सही थी। हाँ जी, अगला हवाला इमाम सदूक, आपको बताया था इमाम सदूक बहुत बड़े उस्तादों के उस्ताद, और ये लकब इसको आम बंदे ने नहीं दिया, खुद एक बहुत बड़ा उस्ताद था जिसने, सैयद मुर्तजा साहब, उन्होंने दिया था, शियों के बहुत बड़े इमाम, और ये वही है जिनकी कुतुब अरबा में से मन ला यहज़ुरुल फ़क़ीह, वो इस इमाम सदूक ने लिखी है। इनकी किताब है अल एतकादात, शियों के अकीदे क्या हैं। उसमें से जब कुरान की बारी आई तो उसको सफ़ा बाब 33 के ऊपर वो बयान करते हैं, बाबुल एतकाद फी मबलगिल कुरान, कुरान के पहुंचने के बारे में हमारा अकीदा क्या है, कि कुरान कैसे हमारे पास पहुंचा है या किस शक्ल में कुरान है। कल शेख रज़ियल्लाहु अन्हु, इमाम सदूक जो है फरमाते हैं, एतकादुना, क्या मतलब,
شیعوں کا عقیدہ ان القرآن الذی انزلہ اللہ تعالی علی نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوا ما بین دفتین، قرآن ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہی ہے جو اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا تھا، وہی ہے جو دو گتوں میں آج ہمارے سامنے ہے، وَهُوَ مَا فِي أَيْدِ النَّاسِ، وہی ہے جو لوگوں کے ہاتھوں کے اندر ہے، لَيْسَ بِأَكْثَرْ مِنْ ذَلِكَ، ایک حرف بھی اس سے زیادہ نہیں ہے، وَمَبْلَغْ سورت عِنْدَ النَّاسِ، اور ہمارے پاس سورتوں کی تعداد وہی ہے، کون سی؟ ہائی لائٹڈ ہے، 114 سورہ، 114 صورتیں، دکھاؤ پوری دنیا کے اندر سے قرآن کی 114 صورتیں ہیں۔ 2 ٹکے کا انسان ایڈم سیکر اٹھ کے کہتا ہے 2 صورتیں غائب ہیں، اور شیعہ تو یہ عقیدہ نہیں رکھتے، وہ کہتے ہیں 114۔ اب آگے دیکھیں، آخری لائن ہائی لائٹ کی ہوئی ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتا ہے وَمَن نَسَبَ إِلَيْنَا، اور جو ہماری طرف یہ منسوب کرے، أَنَّا نَقُولُ إِنَّهُ أَكْثَرْ مِنْ ذَلِكَ، جو یہ کہے ہماری طرف کہ شیعہ یہ کہتے ہیں قرآن اس سے زیادہ تھا، فَهُوَ كَاذِب، اور جھوٹا ہے، اور مکار ہے، اور فراڈی ہے۔ ایک اور امام کا رد لے لیں شیعہ کے، امام طوسی، بہت بڑا نام، اور یہ بھی 5ویں صدی کے امام ہیں، 460 کے متوفہ، قرآن کی تفسیر لکھی التبیان فی تفسیر القرآن، پہلی جلد کے اندر امام طوسی نے رد کیا۔ ذرا دیکھیں صفحہ 3 کے اوپر مقدمہ لکھا، آخری الفاظ کہتے ہیں والاولا، یہ جو باتیں کی گئی ہیں پوری عبارت میں یہی لکھا ہوا ہے جو دوسرے اماموں نے لکھا ہے، کہ یہ جو ہماری طرف کہتے ہیں کہ ہمارا مذہب ہے، ہمارا مذہب اس کے بالکل خلاف ہے، جھوٹ بولتے ہیں ہماری طرف۔ آخر میں لکھتے ہیں والاولا الاعراض عنہا، ایسی باتوں سے، ایسی باتوں کو اگنور کرنا بہتر ہے، وترک التشاغل بها، اور ان باتوں میں الجھنا نہیں چاہیے کہ شیعہ یہ کہتے ہیں قرآن، شیعہ بالکل یہ کہتے ہیں کہ قرآن مکمل ہے، لأنه يمكن تعویل، ایسی باتوں کی تعویل ممکن ہے، ولو صحت لما كان ذلك طعنا على ما هو موجود بين دفتين، اگر ان کو صحیح مان لیا جائے تو جو قرآن ہمارے سامنے موجود ہے اس میں تو طعن آتا ہے، شیعہ کیسے اس کو مان سکتے ہیں؟ تو شیعوں کے امام طوسی کا رد بھی آپ کے سامنے آ گیا۔ یہ ہو گئی پہلی حدیث، اور شیعوں کی حدیثوں کے اوپر جو آدم نے رد کیا تھا، آدم سیکر نے، اس کا پوسٹ مارٹم۔